بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم. حضرت گرامی، اللہ پاک جل وعلا نے قرآن مجید کو سراسر ہدایت بنایا. آواز چھڑ کے یہ بھی جو آپ نے میری اور آپ کی ہدایت کا باعث بنایا. اور قرآن مجید میرے اور آپ کے پیغمبر اللہ کے محبوب امام الانبیاء پر 23 سال کے عرصے میں آہستہ آہستہ نجمن نازل ہوا. قرآن مجید کے اندر 12ویں 13ویں سپارے میں ایک سورہ مبارکہ ہے جس کا نام سورہ یوسف ہے. اللہ نے یہ ساری سورہ یکبارگی اپنے پیغمبر علیہ السلام کی ذات اقدس پر نازل فرمائی. یہ سورہ مکی دور میں نازل ہوئی اور مکہ کے بھی آخری دور میں. آیات کی تعداد 111، الفاظ تقریباً 1795 ہے اور حروف 7125 ہے. سورہ ہود اس سے پہلے آتی ہے اور سورہ رعد اس کے بعد آتی ہے. گرامی قدر، حضور علیہ السلام کے قیام کا آخری دور تھا. قریش مکہ اس بات پر غور کر رہے تھے کہ حضور علیہ السلام کو آپ کی تبلیغی مساعی کو، آپ کے مشن کو اور روز افزون پھیلتے ہوئے اسلام کو کس طرح روکا جا سکے. چنانچہ انہوں نے ایک میٹنگ کی اور میٹنگ کے اندر یہ طے پایا کہ پاک پیغمبر کو یا تو قید کر دیا جائے یا جلا وطن کر دیا جائے یا نعوذ باللہ من ذالک قتل کر دیا جائے. یہ پروگرام طے ہو گیا اور یہودیوں کے اشارے پر مشرکین مکہ نے امام الانبیاء کے پاس آ کر سوال کیا کہ اگر آپ سچے نبی ہیں تو یہ بتائیں کہ بنی اسرائیل والے مصر میں کیسے منتقل ہوئے. بنی اسرائیل والے مصر میں کیسے منتقل ہوئے، یعنی یعقوب علیہ السلام اور ان کی اولاد مصر کیسے چلے گئے. اور یہ بنی اسرائیل والے ہی تھے نا کہ جن میں موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تھے. اور یہ بنی اسرائیل والے ہی تھے کہ جن کو فرعون نے قیدی بنایا ہوا تھا اور ان سے بھگا لیتا تھا. اور بنی اسرائیل والے ہی تھے نا جن کے لیے اللہ نے پتھر سے 12 چشمے جاری کر دیے جو کہ 12 قبیلے تھے. حضرت یعقوب علیہ السلام کے
अलैहिस्सलाम के साथ उनके भाइयों के सलूक की, उनको तो ये कहानी मालूम थी, उनको तो ये किस्सा मालूम था, उनको तो ये स्टोरी मालूम थी, लेकिन मुशरिकीन मक्का को ये स्टोरी मालूम नहीं थी। और हजूर अलैहिस्सलाम भी इस कहानी से, इस किस्से से नावाकिफ थे। आपको भी यानी मक्के के अंदर किसी को भी नहीं पता, और आप तो वैसे भी जो है वो दुनिया की किताबें तो पढ़े हुए नहीं थे, आप तो उम्मी थे, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये जो है इस किस्से से वाकिफियत नहीं थी। अब मुशरिकीन मक्का हजूर अलैहिस्सलाम के पास आ गए और आकर कहने लगे कि अगर आप सच्चे नबी हैं, अगर आप सच्चे नबी हैं तो फिर ये बताएं कि बनी इसराइल वाले मिस्र मुंतकिल कैसे हो। अब मेरी इस तमहीद से आपका ज़हन कुछ फ्रेश हो गया, कोई बात समझ में आने लगी। तो अल्लाह पाक ने जिब्रील को बुलाया, जिब्रील जी रब्बे जलील फरमाया हाजिर हो जा, मेरे पैगंबर से मुशरिकीन मक्का यहूदियों के इशारे पे सवाल कर रहे हैं कि याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद बनी इसराइल मिस्र में कैसे मुंतकिल हो गई, लिहाजा पूरा किस्सा लेकर चला जा, पूरी स्टोरी जाकर सुना दे मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम को, और पूरी तरह वाज़ेह कर दे ये वाक़या, ताकि मुशरिकीन मक्का को मालूम हो जाए कि ये जिसने नबूवत का दावा किया है वाक़या ही अल्लाह का सच्चा नबी है, वाक़या ही इमामुल अंबिया है। तो अल्लाह ने पूरी सूरह मुबारका नाज़िल कर दी और मुशरिकीन मक्का के भी मुंह बंद हो गए और यहूदियों के भी मुंह बंद हो गए। सूरह यूसुफ इसरा शुरू हुई, फिर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अलिफ लाम रा, तिल्का आयातुल किताबिल मुबीन, अलिफ लाम रा ये हरूफ़े मुक़त्तआत में से है, और हरूफ़े मुक़त्तआत वो हरूफ़ है जिनका मानी अल्लाह के सिवा किसी को मालूम नहीं। अगर उसने बताया होगा तो अपने पैगंबर को बतौर राज के बताया होगा, किसी तीसरे को उम्मत को नहीं बताया गया, उम्मत को बाखबर नहीं किया गया। बाद उलमा ने कहा ये हर सूरत से पहले जो आ रहा है अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम रा, अलिफ लाम हा मीम, ऐन सीन काफ काफ साद, ये उन सूरतों के कोड वर्ड हैं जिनसे पहले ये अल्फाज आ रहे हैं। इनकी असल मुराद सिर्फ अल्लाह ही जानते हैं। बस ये मुख्तसर जान करके हमने आगे चलना है, वरना इस पे बात काफी हो सकती है। फरमाया तिल्का आयातुल किताबिल मुबीन, ये किताब रोशन यानी किताब मुबीन यानी कुरान मजीद की आयतें हैं जो हम अभी आपको सुनाना चाहते हैं। जिब्रील आके पढ़ रहे हैं, पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिल की तख्ती पे रिकॉर्ड हो रहे हैं। माड़ा मोटा सुभान अल्लाह ठीक है, ताकि तुसी मेरे नाल शामिल हो जाओ तो सवाब आए। तो ये भी आपको बता दूं कि ये लोगों की फरमाइश पर मेरे भी ज़हन में आता था कई मरतबा कि एक किस्सा यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाकायदा शुरू करें और इसको बाकायदा रिकॉर्ड करवा दें, यानी यूट्यूब के लिए जो फेसबुक के लिए स्टोरी बना दें, तो क्या अपने लाइब्रेरी बना दें। तो मैंने सोचा कि इस जुम्मे से शुरू करते हैं, और लेकिन मसला ये हुआ कि हमारे स्पीकर वाले दोनों ही खराब हो गए। अब ये पूरा वाला स्पीकर जो है मजबूरन चलाना पड़ा। बहरहाल आप देखते हैं, मैं आपको थोड़ा सा बस टाइम थोड़ा है, बस थोड़ी सी डोज देनी है ताकि पता चल जाए, आप फिर आइंदा दोस्तों को भी लेकर आए कि ये किस्सा कितना लजीज है, ये किस्सा कितना लजीज है, कितना मजेदार है। इंशाल्लाह बड़ा मजा आएगा। और मैं अपने मखसूस स्टाइल में सुनाऊंगा, आम तकरीर मेरी स्टाइल में नहीं होती, लेकिन ये किस्सा मैं इस स्टाइल में सुनाऊंगा, इस स्टाइल में सुनाऊंगा, क्योंकि ये अल्लाह का कुरान है। कुरान पढ़ता जाऊंगा,
आगे अल्लाह ताला किस्से के मुतल्लिक ये बताते हैं, नहनु नकुस्सु अलैका अहसनल क़सस, ऐ हमारे महबूब हम आपको बहुत ही अच्छा किस्सा सुनाते हैं। अहसनल क़सस, बहुत अच्छा किस्सा। मैं समझता हूँ दुनिया के अंदर करोड़ों किस्से हैं, करोड़ों कहानियां हैं, करोड़ों स्टोरियां हैं, और ये ड्रामे ये फिल्में भी तो सब कहानियां हैं। कोई सच्ची कहानियां, कोई झूठी कहानियां, कोई नावल की कहानियां, कोई किताबों के अंदर, कोई ड्रामों के अंदर। लेकिन अजीज दोस्तों, कायनात के अंदर अब तक जितनी भी कहानियां आई हैं और क़यामत तक जितनी भी आती रहेंगी, ये यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम का किस्सा सबसे अजीम है। वो क्यों? इसलिए कि ये मेरे रब ने कहा है, नहनु नकुस्सु अहसनल क़सस, ऐ हमारे महबूब हम आपको निहायत ही अच्छा किस्सा सुना रहे हैं। बिमा औहैना इलैका, जो हमने आपकी तरफ वही किया है। तो पता चला कि पैगंबर पर जो कुरान आता था वही के जरिए ही आता था, जो आप पर फरमान आता था वो भी वही के जरिए आता था, कुरान भी वही के जरिए, हदीस भी वही के जरिए। आपका अंदाज, आपका तकल्लुम, आपकी गुफ्तार, आपकी रफ्तार, आपका अंदाज, आपकी जिंदगी, आपका जिंदगी का तरीका, आपका उस्वा हसना, आपका उठना बैठना, चलना फिरना, सोना जागना, सब हदीस के अंदर आ गया, हमें पता चल गया। इसलिए हदीस भी मुतबर हो गई। और कुरान मजीद फुरकान हमीद की तफसीर पहली जो है वो हदीस ही तो है ना। हदीस के बगैर हम तफसीर नहीं कर सकते, इसलिए हदीस भी बड़ी मुतबर है और ये हवाला भी बड़ा मुतबर है। बहरहाल आगे चलते हैं। बिमा औहैना इलैका हाज़ल कुरान, हम आपको इस कुरान के जरिए से निहायत अच्छा किस्सा सुना रहे हैं जो हमने आपकी तरफ वही किया है। व इन कुंता मिन क़ब्लिही लमिनल गाफ़िलीन, और आए पैगंबर आप इससे पहले इस किस्से से वाकिफ नहीं थे। कहो सुभान अल्लाह। ये आप पर जब मुशरिकीन ने सवाल किया है कि अगर नबी है तो बता, तो फिर तू नबी है ना, फिर इनको बता। कहो सुभान अल्लाह। हमने आपकी तरफ वही कर दिया है, लिहाजा इनको बता दें। अब किस्सा शुरू हो रहा है। फरमाया क़ाल यूसुफ लिअबीही, किस्सा यहाँ से बकायदा शुरू हो है। पहले अल्लाह ने तमहीद बांधी है, कुरान का बताया, अजमत कुरान का बताया, अपने पैगंबर की अजमत का बताया, अपने पैगंबर के उम्मी होने की तरफ इशारा किया, अपनी वही के जरिए पैगंबर के साथ जो अल्लाह का राब्ता है उसका इशारा किया, उसका बताया। फिर आगे किस्से को बाकायदा शुरू किया। फरमाया क़ाल यूसुफ लिअबीही, जब यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने अब्बा से कहा, या अबती इन्नी रअयतु अहद अशरा कौकबा, अब्बा जी मैंने रात को ख्वाब देखा है। कोई ख्वाब को मनस भी कह ले, ख्वाब देखिए, दोनों ठीक है। मैंने रात को ख्वाब देखा है, क्या देखता हूँ, अहद अशरा कौकबा, 11 सितारे हैं। क्या देखता हूँ, 11 सितारे हैं। वश्शम्सा वल कमरा, एक सूरज भी है, एक चांद भी है। रअयतुहुम ली साजिदीन, क्या देखता हूँ कि वो मुझे सजदा कर रहे हैं। ये ख्वाब देखा, 11 सितारे, सूरज और चांद, ये मुझे सजदा कर रहे हैं। अपने अब्बा को ख्वाब सुनाया। अब्बा कौन है? पैगंबर याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। याकूब अलैहिस्सलाम ने ख्वाब सुनकर फरमाया, क़ाल या बुनैया ला तक़्सुस रुयाका अला इख्वातिका, ऐ मेरे बेटे ये अपना ख्वाब अपने भाइयों को नहीं सुनाना। क्यों? इसलिए कि वो तुम्हारे खिलाफ कोई चाल चल जाएंगे, कोई प्लानिंग कर लेंगे, तुम्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे। पता चला कि हसद किया करते थे, पहले भी जेलस हुआ करते थे, हसद किया करते थे, इसीलिए तो मना किया।
ورنہ منع کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ بھائی تو تھے، لیکن اس لیے منع کیا کہ تمہارے خلاف وہ مزید حسد کر لیں گے۔ اور یہ بھی پتہ چل گیا کہ اس خواب کے اندر حضرت یوسف علیہ السلام کی بادشاہت کی طرف، نبوت کی طرف، علوم نبوت کی طرف اشارہ ہے۔ آپ بھی سمجھ گئے اور بیٹے بھی سمجھ جائیں گے، اس لیے فرمایا یہ خواب ان کو سنانا نہیں۔ قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک، اپنے بھائیوں کو یہ خواب نہیں سنانا، فیکیدوا لک کیدا، وہ تمہارے خلاف کوئی خفیہ چال چل جائیں گے۔ یہ چالیں شروع سے چلی جا رہی ہیں، آج بھلا کیوں نہ کوئی چلے، آج بھی چالیں چلنے والے موجود ہیں، لیکن اللہ کی پلاننگ سب سے اعلیٰ ہوتی ہے۔ دنیا جو مرضی کرتی پھرے، کرنا ہونا وہی ہے جو اللہ نے چاہنا ہے، اللہ کا چاہا پورا ہوتا ہے۔ اور یہ بھی بتا دیا کہ وہ اس لیے چال چلیں گے کیونکہ شیطان انسان کے ساتھ ساتھ لگا ہوا ہے، جو بعض دفعہ جدید علوم سے متاثر ہو کر کئی چیزوں کا انکار کر دیتے ہیں۔ کوئی معجزات کا انکار کر دیتا ہے، کوئی شیطان کا انکار کر دیتا ہے، کوئی جنات کا انکار کر دیتا ہے، کوئی کسی چیز کا، کوئی کسی چیز کا۔ جدید سائنسی علوم کے زیر اثر آ کر وہ ذرا سن لیں کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے۔ اب حضرت یعقوب فرما رہے ہیں ان الشیطان للانسان عدو مبین، بے شک شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ ایک پٹی شیطان نے انہوں پڑھا دینی ہے۔ یہ پتہ چل گیا کہ غلط کام جو ہے، گناہ کے کام، عصیان کے کام، وہ شیطان کی طرف سے، ان کی نسبت شیطان کی طرف کی جاتی ہے، شیطان پٹیاں پڑھاتا ہے۔ اور اچھے کام وہ فرشتوں کے زیر اثر اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں، نیکی کے کام وہ اللہ کی توفیق سے ہوتے ہیں۔ گناہ میں اللہ کی توفیق والی بات نہیں، کئی لوگ کہہ لیتے ہیں یہ بھی تو اللہ نہیں، جب کرتا اللہ ہے تو پھر میرا تو بس کوئی نہیں، لہذا گناہ ہو گیا یہ بھی اللہ کی طرف سے، استغفر اللہ، یہ تو کفر ہے۔ اور نیکی ہو گئی یہ بھی اللہ کی طرف سے، ایسے کلمات جائز نہیں، یہ کفر ہے۔ برائی پہ شیطان لگاتا ہے، اچھائی پہ رحمان لگاتا ہے۔ یہ قانون یاد رکھیں۔ اس لیے فرمایا کذالک یعتبیک ربک، اب حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے کو اس کے خواب کی تعبیر بتانے لگے ہیں۔ فرمایا اس طرح تیرا رب تجھے چن لے گا، نبوت کے لیے چن لے گا، علوم نبوت کے لیے چن لے گا، بادشاہی کے لیے چن لے گا۔ وَيُعَلِّمُكَ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ، اور خوابوں کی تعبیر تمہیں سکھائے گا۔ وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ، اور اپنی نعمت تم پر تمام کرے گا، مکمل کرے گا، کمپلیٹ کرے گا۔ وَعَلَىٰ آلِ یعقوب، اور جس طرح کہ اس نے آل یعقوب پر کی، کما اتمہا، جس طرح کہ اس کو مکمل کیا، علی ابویک، تمہارے باپ دادا پر، من قبل، اس سے پہلے، ابراہیم و اسحاق، ابراہیم اور اسحاق علیہ السلام پر، ان ربک علیم حکیم، بے شک تیرا رب علیم بھی ہے، حکیم بھی ہے۔ 5 منٹ اور لے لو، اگلا صفحہ شروع کر کے پھر اتنے بند کر دیا گیا تاکہ تمہیں سسپینس رہے تو اتلی والی آؤ۔ اجے میں نال پنجابی کا ترونکا کوئی نہیں لایا جڑا میرے ساتھ اسرائیل تھے۔ پھر جناب علی نے یہ خبر سنا دی۔ یہ بات یہاں یاد رکھیں کہ انسان عالم تو ہو سکتا ہے، علیم نہیں ہو سکتا۔ علیم صرف اللہ کی ذات ہے، لہذا جو نام کبھی سن لو اس موقع پہ یاد آ گیا، کسی کا نام عبد العلیم ہے، اس کو علیم صرف نہ کہو۔ کسی کا نام عبد الحکیم ہے، اس کو خالی حکیم نہ کہو۔ کسی کا نام عبد الجبار ہے، اسے خالی جبار بلکہ جبار تو ہی جبارہ بنا دیتے جے، یہ جائز نہیں ہے۔ کسی کا نام عبد الحمید ہے، اسے خالی حمید نہ کہو۔ کسی کا نام عبد المجید ہے، اسے خالی مجید نہ کہو، بلکہ مجید تو مجیدہ بنا دیندے جے تے حمید تو میدہ بنا دیندے جے۔ او اللہ دے بندے، او خدا دا خوف کرو، یہ اللہ دے نام نے، انہاں نوں نہیں بدلنا، اللہ دے نام نہیں بدلنے۔
नाल अब्दल लाया करो ते पुठे ना बनाया करो, अल्लाह नूं पसंद नहीं है। खैर मैं अगली गल शुरू करा ते फिर इत्थे खत्म करा। लक़द कान फी यूसुफ़ व इख़्वतिही आयातुल लिस्साइलीन। हाँ, यूसुफ और उनके भाइयों के किस्से में अल्लाह फरमाता है पूछने वालों के लिए निशानियां मौजूद हैं। इज़ क़ालू ला यूसुफ़ व अख़ूहु अहब्बु इला अबीना मिन्ना व नहनु उसबा। और जनाब अली बिरा प्लानिंग करके आ गए ने यूसुफ अलैहिस्सलाम दे बिरा, और आगे जनाब पहले आपस के अंदर मीटिंग कर रहे ने, और मीटिंग के अंदर एक गल कर रहे ने कि आपा जनाब 10 जने आ यार, ते आपा नूं अब्बा जी तवज्जो ही नहीं देते, प्यार भी नहीं करते, किते लैके भी नहीं जाते, अपनी मजलिस भी नहीं बुलाउंदे बिठाउंदे, अपने वाले इल्तिफात ते तवज्जो भी नहीं करते। यूसुफ ते बिन्यामीन नूं नाल नाल रखदे ने, हर जगह ते जनाब उन्हां दा ही ख्याल रखदे ने ते नाल नाल रखदे ने, ते गिफ्ट शिफ्ट भी उन्हां नूं ही देंदे ने, सानू तां पुछदे ही कोई नहीं। ऐ गल सी जिन्ने बिरावां नूं हसद दे अंदर मुबतला कर दिता है। ये गल सी जिन्हें हसद के अंदर मुब्तला कर दिता। कहने लगे कि हमने हमारे अब्बा को वो प्यारे हैं, हम प्यारे नहीं। वनहनु उसबा, हम जमात की जमात हैं। इन्ना अबाना लफी ज़लालिम मुबीन, बेशक हमारे अब्बा बड़ी गलती कर रहे हैं। पैगंबर है अब्बा, तो फिर की कह रहे हैं कि अब्बा जी गलती कर रहे हैं, यानी कोई प्लानिंग है ना ज़हन भी उन्होंने सारिया मुहब्बतां यूसुफ ते बिन्यामीन ते निछावर ते साडे वाले कोई तवज्जो ही नहीं, ये काम सही नहीं, ये कहना चाहते हैं। लो जनाब अली ये गल करके ना फिर जनाब प्लानिंग करन लग पे ते मशवरे देन लग पे। फिर मशवरा की हो रहा है, कहन लगे यूसुफ को कत्ल कर डालो। पता चलिया कि जदों बंदा हसद च मुबतला हो जाता ना, उस वक्त तो वड्डे तो वड्डा जुर्म भी कर सकता है। हालांकि पैगंबर की औलाद है, लेकिन इसके बावजूद देखो ना कुरान कह रहा है उक़्तुलू यूसुफ़ा, और जनाब वो प्लानिंग बना के आ गए, कहने लगे यूसुफ को कत्ल कर डालो। अभी तरह अर्ज़न, या कि उसे किसी और सरजमीन में डाल दो, यानी उन्होंने जिला वतन कर दो। ते जनाब बड़ा मौका सी, यही मौका सी जदों मेरे ते तुहाडे पैगंबर अल्लाह दे महबूब इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दे बारे भी मुशरिकीन मक्का एहो जी प्लानिंग कर रहे सन। यूसुफ अलैहिस्सलाम दी स्टोरी हजूर ते फेटो, ये भी जनाब प्लानिंग कर रहे ने, ये भी अपने ने, वो भी अपने ने, ये भी रिश्तेदार ने, वो भी वीरा ने। ये जनाब अली वतन तो निकालना भी चाहते ने या कत्ल करना चाहते ने, वो भी यूसुफ के बारे यही प्लानिंग कर रहे ने। खैर मैं अगे टुरा, अगे चलो की कहन लगे कि या ते कत्ल कर दियो ते या जनाब अली जिला वतन कर दियो। फिर की होएगा? फिर इंज होएगा यख़्लुलकुम वजहु अबीकुम, तुम्हारे अब्बा का चेहरा तुम्हारे लिए खास हो जाएगा, यानी उनकी तवज्जो तुम्हारी तरफ हो जाएगी। वतकूनु मिन बादिही कौमन सालिहीन, फिर तुम अच्छी हालत में हो जाओगे। काला यूसुफ, एक कहने वाले ने कहा ना ना यार ये काम सही नहीं है, आखिर अपना बिरा है ते जनाब छोटा भी है, ये भी तो सोचो ना कि अब्बा का की हाल हो जाएगा। नहीं यार ये काम सही नहीं, कत्ल नहीं करना चाहिए। ते दूजे ने पूछा फिर की करिए? कहन लगा वअल्कुहु फी ग़ियाबतिल जुब, किसी अंधे खूह दे विच सुट दईए। तुसी आखोगे तो कुछ भी सुट्या ते मारे एक ही बराबर है, लेकिन नहीं, इत्थे मकसद उन्हां दा हो रहा है। खूह दे विच पा दईए, कुएं अंधे कुएं में डाल दे। यल ताकि तू बाज़ु सैयाराती, बाज़ कोई मुसाफिर आउणगे काफले वाले ते नाल ही लै जाणगे, ना रवेगा बांस ते ना वजेगी बांसरी। आपा भी छुट गया, कतल भी उन्हां दे विच हथ नहीं अपने जनाब, उन्होंने खून च रंगे जाणगे ते जनाब अली आपां आराम नाल आपदा काम करके फारग। बस
یہ آیت پوری کر دو یلتقطوا بعض السیارات ان کنتم فاعلین، اگر تمہیں کرنا ہے تو یہ کر لو بس، اور کچھ نہیں کرنا، یعنی کنویں میں ڈال دیتے ہیں اور کوئی مسافر آئیں گے راہ چلتے لے جائیں گے، کیونکہ اس راستے پر کافی قافلے جایا کرتے تھے اور پانی لینے کے لیے قافلے کنووں کے پاس اتر جایا کرتے تھے، ان کا یہ مضمون خیال تھا کہ ایک کنویں میں ڈال دیں، لہذا انہوں نے کنویں میں ڈالنے کی پلاننگ کر لی۔ اب وہ پلاننگ کر کے اپنے باپ کے پاس آئیں گے، وہ کیا بات کرتے ہیں، پھر باپ اجازت دیتے ہیں کہ نہیں، ظاہر اجازت دے دیں گے، پھر یہ کنویں میں ڈال دیں گے، پھر کیا واقعات سارے ہوں گے۔ بس آپ حضرات سے یہ درخواست ہے کہ آپ حضرات وقت پر تشریف لائیں، اگر آپ کو اس سے دلچسپی پیدا ہو